अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कबूतर की संभाल के हवाले से बहुत अहम बात करने लगा हूँ। कबूतर की मुकम्मल संभाल आप कैसे कर सकेंगे और कबूतर जो है वो ठंडा है या गर्म है, उसको कौन सी खुराक दे, अपनी नुस्खा लगाकर उड़ाना चाहिए, ये भी आपको बताता हूँ। दोस्तों, पहले मैं आपको बता दूँ कि कबूतर का मिजाज जो है वो गर्म और खुश्क मिजाज होता है, तो इसलिए कबूतर हमेशा जो है वो गर्म और खुश्क दवा के साथ ही ज़्यादा परवाज़ कर सकता है, और ठंडी दवा के साथ कबूतर जो है वो बिल्कुल भी परवाज़ नहीं देते, लंबी परवाज़ और ज़्यादा परवाज़। और ये नुस्खा इसलिए दिया जाता है कि कबूतर के जिस्म में फुर्ती और चुस्ती पैदा हो जाए। इसका मकसद सिर्फ यही होता है कि कबूतर का जिस्म जो है वो चुस्त और फुर्तीला हो जाए। तो इसका मैं आगे चल के आपको ये भी बताता हूँ कि आपको कैसे पता चल सकेगा कि कबूतर ठंडा हो चुका है या गर्म हो चुका है। वापसी पर जब कबूतर उड़ के आता है उसके बाद उसको नुक्स पैदा हो जाते हैं, वो भी आपको बता देता हूँ। और पहले अब आपको मैं बताऊं कि गर्मियों के सीज़न में जब कबूतर हम उड़ाते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रवास करके आने के बाद कबूतर को अक्सर ताव लग जाता है, और ये इस किस्म का बीमारी होती है ताव लग जाना कबूतर को, कि अगर इसको ठीक तरीके से ना संभाला जाए तो ये कबूतर चंद घंटों में मर जाता है, और अगर ना भी मरे तो ये दोबारा उड़ने के काबिल नहीं रहता। इसलिए इसकी जो संभाल है वो बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो इसका तरीकाकार ये है कि जो कबूतर वापसी पर यानी कि उड़ के आने के बाद बार बार पानी पर जाता है, तो ऐसे कबूतर को घड़े या फ्रिज के ठंडे यख पानी से, नोट कर लें, घड़े या फ्रिज का ठंडा यख पानी, वो कबूतर को आप पोट भर के पीने दें। जब वो पोट भर के पी लेगा तो उसको आपने पलट देना है, ये चीज़। और दूसरी बात जो आपने जहन नशीन रखनी है वो ये है कि बाज़ार की जो बर्फ़ है, बाज़ार की बर्फ़ का पानी हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना आपने। इसके बाद कबूतर को सायादार जगह पर छोड़ देना है, पंखे और एसी के आगे नहीं रखना कबूतर को, सिर्फ सायादार जगह पर छोड़ना है। और उसके बाद जो है मैं आपको एक पाउडर और पानी नुस्खा बता रहा हूँ, पाउडर का नुस्खा भी बता रहा हूँ और पानी का नुस्खा भी बता रहा हूँ। ये पाउडर जो होगा ये आपने ज़ीरो साइज़ का कैप्सूल ले लेना है, ज़ीरो साइज़ के कैप्सूल में इस पाउडर को आपने भर लेना है, और उस कैप्सूल को भरने के बाद कबूतर को खिला के ऊपर से आपने पानी पिला देना है। तो दोनों नुस्खे बहुत आसान है, पाउडर का नुस्खा भी और पानी का नुस्खा भी। तो पहले आपको मैं पाउडर का नुस्खा बता दूं जो आपने कैप्सूल देना है। पाउडर का नुस्खा यह है कि मरवरीदा 3 माशे, संदल सफ़ेद 1 तोला, सब्ज़ इलायची 1 तोला, बताशेर नकरा 1 तोला, बहदाना 1 तोला, वर्क चांदी आधा दफ्तरी। इसको आपने सफ़ूफ बना लेना है इसको, यानी कि सारी चीज़ों को आपने खरल ऐसे करके इनका सफ़ूफ बना लेना है और पाउडर बन जाएगा। उस पाउडर को आपने ज़ीरो साइज़ के कैप्सूल में भर के एक कैप्सूल उस कबूतर को दे देना है जिसकी आप संभाल कर रहे हैं। और उसके बाद जो आपने पानी देना है, पानी का नुस्खा तो इंतहाई आसान है। वो ये है कि गुल नीलोफर 1 तोला, गुल सुरख 1 तोला, जटर कांसी 1 तोला और सब्ज़ इलायची 3 माशे कोरे बर्तन में आपने भिगोकर फ्रिज में रख लेना है बस। और वही पानी आपने इस्तेमाल करना है, और ये पानी इंशाअल्लाह ताला बिगड़े से बिगड़े कबूतर को भी आपको जो होगा वो इस पानी के इस्तेमाल के बाद संभल जाएगा। जब कबूतर संभल जाए आपका, ये पानी आपने दे देना है, यानी कि ये चीज़ें आपने पानी में रख देनी है और वो पानी फ्रिज में पड़ा रहे, और यानी कि 12-14 घंटे के बाद उसका असर जो होगा वो पानी में आ चुका होता है, तो वो पानी आपने कैप्सूल देने के बाद ऊपर से दे देना। जब आपका कबूतर संभल जाए, इसको कोई दाना पानी और खुराक नहीं देनी है आपने, एक चीज़ ये होगी। और उसके बाद अब मैं आपको तो बताऊं कि फरतों के दौरान रात को कबूतर आपने चेक करते रहना है। आपको कैसे पता चल सकेगा कि कबूतर ठंडा हो चुका है या गर्म है? जब फरतों के दौरान आप कबूतर को रात को चेक करते हैं, अगर तो कबूतर के जिस्म के पर फुलाए हुए हों या इसके पाँव ठंडे हों, तो फ़ौरन समझ जाएं कि कबूतर अंदर से ठंडा हो चुका है। ये मेन निशानी है। जिस कबूतर को आपने सुबह उड़ाना है, चाहे फरतों में या चाहे वैसे आप उड़ा रहे हैं मुकाबले के लिए, जिस लिए भी, रात को कबूतर आपने देख लेना है। यानी कि फरतों में ही अक्सर होता है ये, क्योंकि वो उड़ के आया होता है ना, तो उसको ताव लग जाता है। उसको ये पानी, पाउडर और ये संभाल का तरीकाकार मैंने बता दिया। इसके बावजूद अक्सर ऐसा हो भी सकता है
کہ وہ مطلب اس کے جو پاؤں ہیں وہ ٹھنڈے ہوں اور اس نے پر پھلائے ہوئے ہیں، تو وہ سمجھ لیں کبوتر اندر سے ٹھنڈا ہو چکا ہے. تو اس کو پھر آپ نے ایک گولی دینی ہے. وہ گولی کا نسخہ بھی آپ کو میں بتا دیتا ہوں، انتہائی آسان چیز ہے. یہ گولی آپ دے دیں گے انشاءاللہ آپ کا کبوتر مکمل پرفیکٹ ہو جائے گا. گولی کا نسخہ آپ لکھ لیں: بادام گری آدھی، مرچ سیاہ 1 عدد، یعنی کہ آدھی گری بادام کی اور سیاہ مرچ 1 عدد، لونگ 1 عدد، اور دار چینی کالی مرچ کے برابر کوٹ کر. دار چینی آپ نے اتنی نہیں ہے جتنا آپ کے کالی مرچ کا سائز ہے، اس کو کوٹ کر تھوڑی دیر جوارش جالی نوس ملا کر گولی بنا کر دیں آپ. اور سفید زیرے کا ابلا ہوا پانی 2 cc دے کر کھڈے میں آپ نے چھوڑ دینا ہے. دوبارہ سے آپ کو بتاؤں گولی کا طریقہ کار: بادام کی گری آدھی، مرچ سیاہ 1 عدد، لونگ 1 عدد، دار چینی جو ہے وہ کالی مرچ کے برابر کوٹ کر تھوڑی جوارش جالی نوس ملا لینی ہے آپ نے، اور ملا کر اس کو گولی بنا لینی ہے. اور یہ گولی آپ نے کبوتر کو دے دینی ہے. اور سفید زیرے کا ابلا ہوا پانی 2 cc دے کر کھڈے میں چھوڑ دیں. ہو سکے تو بلب بھی جلا دیں، کیونکہ آپ کا کبوتر ٹھنڈا یک ہوا ہوگا، یعنی کہ ٹھنڈا ہو چکا ہوگا، تو اس لیے بہتر ہے کہ کھڈے میں بلب بھی جلا دیں، اور وہ بہترین چیز ہے. ورنہ یہ گولی بھی انشاءاللہ اپنا اثر مکمل کرے گی اور آپ کا کبوتر جو ہے وہ فٹ ہو جائے گا، 100% فٹ ہو جائے گا. تو یہ تھی ایسے کبوتر کی بات جو پرواز کر کے آیا اور اس کو آپ نے سنبھال لیا، یعنی کہ اس کو آپ نے خراب نہیں ہونے دیا. اب میں آپ کو ایک ایسی چیز بتا دیتا ہوں کہ اگر آپ کا کبوتر خراب ہو جاتا ہے تو اس کا طریقہ کار کیا ہے. یہ جو طریقہ کار میں نے آپ کو بتایا، اس میں آپ کا کبوتر خراب نہیں ہوا، آپ کا کبوتر اڑ کے آیا. اور اس کے یعنی کہ اگر آپ سنبھال نہ کریں گے، جو میں نے آپ کو بتائی ہے، یہ سنبھال اگر آپ نہیں کریں گے تو وہ کبوتر مکمل خراب ہو جائے گا. لیکن یہ چیز اگر آپ کر لیتے ہیں جو طریقہ کار میں نے بتایا ہے، تو وہ کبوتر خراب نہیں ہوگا اور وہ اگلی پرواز میں اڑنے کے قابل ہوگا. اس کے بعد اگر آپ کا کبوتر خراب ہو جاتا ہے تو اس کے لیے جو نسخہ ہے وہ آپ لکھ لیں. یہ بھی پانی کا نسخہ ہے: سونف اور جنگلی پودینہ 3 چٹکی، منقع 2 عدد، بڑی الائچی 1 عدد. یہ 3 چیزیں. ان چیزوں کو 1 کپ پانی میں اچھی طرح آپ نے جوش دے لینا ہے، یعنی کہ ابال لینا ہے. اور اس پانی کا چوتھائی حصہ 1 کپ سادہ پانی میں ملا کر حل کر کے خراب جو ہوگا آپ کا پرندہ، جو پرندہ آپ کا خراب ہو چکا ہوگا، آپ نے اس کو پلا دینا ہے. دوبارہ سے سن لیں کہ جو پانی آپ نے تیار کیا ہے، اس پانی کا چوتھائی حصہ 1 کپ سادہ پانی میں ملا کر خراب کبوتر کو آپ نے پلا دینا ہے. انشاءاللہ تعالی آپ کا کبوتر جو ہوگا وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، جو کبوتر آپ کا خراب ہو چکا ہوگا. تو دوستو یہ انتہائی اہم اور قیمتی بات ہے سنبھال کے حوالے سے، اور اس کو ہم جو ہے وہ عام چیز نہیں سمجھ سکتے، بہت ضروری اور خاص چیز ہے. اس پر عمل کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا.